अजीज बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको आवाज आ रही है मेरी? आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ हाँ, यस मैम, यस चलो मैम। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मैम। चलो शाबाश। आज आपको मुज़क्कर मुअन्नस सिखा रही हूँ। मुज़क्कर मुअन्नस को कैसे जुमलों में इस्तेमाल किया जाता है, जिसको तज़कीर व तानीस कहते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पहले मैं आपको ये बता रही हूँ कि जिन्स के लिहाज से इस्म की किस्में, जिन्स यानी तज़कीर तानीस के लिहाज से, मुज़क्कर मुअन्नस के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं। इस्म की दो किस्में हैं। ना तो जो है जिन्स के लिहाज से, तज़कीर तानीस के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं। मुज़क्कर मुअन्नस, मुज़क्कर मुअन्नस नर मादा। एक तो होता है मुज़क्कर मुअन्नस और उसी को कहते हैं नर मादा। नर कहते हैं मुज़क्कर को, मादा कहते हैं मुअन्नस को, नर और मादा। अब इसमें और एक बात है, इसमें है हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस से गैर हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस। हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस, गैर हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस। तो हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस वो होते हैं जो जानदार होते हैं, जिनमें जान होती है। हर एक जानदार, इंसान, हैवान, परिंदे, कीड़े वगैरह, ये सब जानदार है। तो गैर हकीकी वो चीजें होती हैं जिनकी जान नहीं होती है। यमन जू आसान छुने कहीं, उन कुर्सी छ, मेज छ, कलम छ, किताब छ, कॉपी छ, या सा ये यम छ तिम चीज यम जन गैर हकीकी मुज़क्कर मुअन्नस छ। यमन छुने यवान नरस मुकाबल मादे कहीं तरह, मगर हकीकी असमान हकीकी में आता है, नर के मुकाबले में मादा आता है, मुज़क्कर के मुकाबले में मुअन्नस आता है। आया समझ में? समझ लिया आपने यहाँ तक? आया समझ में? यस मैम। चलो अच्छी तरह से। तो अब मैं आपको कुछ जुमले बताऊंगी, मैं आपको बताऊंगी किस तरह से आप ये मुज़क्कर मुअन्नस जो होते हैं ये कैसे जुमलों में इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ बेटा है, बेटा, बेटे को हमें जुमले में इस्तेमाल करना है तो अहमद अपने बाप का इकलौता बेटा है। अहमद अपने बाप का, जो का यहाँ आया, का की वजह से का इकलौता मोल सुन कुन छु अत्या तौर फिक्री मुज़क्कर, क्या सच मुज़क्कर, जुमले में ये मुज़क्कर है। तो इस तरह से अहमद अपने बाप का इकलौता बेटा है। अगर वह बेटी आसे तो हम इस तरह से
بناتے جملہ یہ ہو گیا اکلوتی. جب اکلوتی آیا تو یہ مونس آیا, وہاں پر مذکر نہیں آیا. بیٹا, اکلوتا بیٹا, وہ مذکر کے طور پر استعمال ہوا. اکلوتی بیٹی مونس کے طور پر یہاں پر استعمال ہوا ہے. اسی کو بولتے ہیں تذکیر و تانیث کرنا, بتانا کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مونس ہے, جس کو تذکیر و تانیث کہتے ہیں. گھوڑا سواری کے کام آتا ہے. گھوڑا جو ہے اس پر کیا, اس پہ کون سا کام دیا جاتا ہے؟ سواری کا گھوڑا اس کو اس طرح یہ مذکر ہے یہ لفظ یا مونس ہے یہ لفظ. شیر جنگل کا بادشاہ ہے, مذکر ہوا یہ استعمال. شیر تو مذکر ہی ہے. جنگل کا بادشاہ, کا سے واضح ہوا کہ یا سوچو جنگلوں بادشاہ, یہ جنگل کا بادشاہ ہے. اگر ہمیں کو استعمال کرنا ہوگا تو جنگل کی رانی ہے. جنگل کی آئے گا کی آئے گا. اس طرح سے اور ایک سینٹنس ہے, اونٹ ریگستان کا جہاز ہے. تو اونٹ کو استعمال کیا, جہاز کہلاتا ہے جہاز. تو اس طرح سے ہم نے تو آپ کو سمجھ میں آیا اچھی طرح سے کس طرح سے ہم کو جملوں میں استعمال کرتے ہیں. نر مادہ کس طرح سے ہم ثابت کرتے ہیں یہ جملہ مذکر ہے یا مونس. کا, کے, کی, بڑا, بڑی, تو یہی الفاظ اس میں استعمال کرنے ہوتے ہیں جن سے ہمیں یہ الفاظ مونس ہے. یہ آپ سے اچھا آیا آپ کو یہاں تک سمجھ میں آیا, سمجھ میں اچھی طرح سے؟ چلو بیٹا آیا سمجھ میں؟ ہاں آپ کو سمجھ میں آیا؟ ہاں چلو زور سے بولو نا, کچھ نہیں کھایا ہے, بھوکی ہے. ہاں چلو ہاں چلو آیا سمجھ میں آپ کو؟ چلو بیٹا آیا سمجھ میں؟ آپ کو سمجھ میں آیا؟ آپ نہیں سن رہی ہیں میری آواز, میری آواز آپ تک نہیں پہنچ رہی ہے.
Yes, ma'am. आ रही है अच्छी तरह से? Yes, ma'am. चलो ठीक है फिर। चलो आप देखो, आप यहाँ हमने अहमद, घोड़ा, बशीर, ऊंट और शेर, ये ऐसे इसम है जो सब के साथ नर है, मुज़क्कर है। तो ऐसे इसम को मुज़क्कर कहते हैं, जो नर के तौर पर इस्तेमाल होते हैं उनको कहते हैं मुज़क्कर। तो ये सब अल्फाज मुज़क्कर है। देखो अब मैं आप ही से पूछूंगी, आप मुझे जवाब देना है। देखो यहाँ है दर्ज झैल जुमलों की खाली जगहों को मुनासिब तौर पर पुर कीजिए। खाली जगह है उनको मुज़क्कर आएगा, ये मोनस है। कवा शाख पर क्या आएगा? यहाँ डैश डैश है। हाँ हाँ, कवा शाख पर को आवाज हाँ आती है आपको आवाज? चलो आती है आवाज आपको? आपको मेरी आवाज आ रही है? काट चलो अब सुनो, दर्ज है जुमलों की खाली जगहों को मुनासिब तौर पर पूर करो। तो यहाँ मैं आपको एक जुमला, आपके सामने कॉपी पेंसिल होना चाहिए, आप इस जुमले को लिखिए। कवा शाख पर डैश डैश है। चलो बताओ मुझे क्या आएगा यहाँ पर? कवा शाख पर डैश डैश है। क्या आएगा? कवा शाख पर हाँ क्या आएगा? सर ये कुछ बच्चे मैं इनको वॉच कर रही हूँ। हाँ क्या है? क्या है? बैठा है आएगा। क्या आएगा? बैठा है। कवा शाख पर बैठा है, क्या आएगा? तो डैश है। हाँ, कवा शाख पर डैश डैश है, तो इसमें आएगा कवा शाख पर बैठा है। आया समझ में? मोर, दूसरा सेंटेंस, मोर नाच डैश है, क्या आएगा? मोर नाच डैश है। आवाज नहीं, मैम मोर नाच रहा है। शाबाश, मोर नाच रहा। अब क्या है सेंटेंस? ये क्या है? ये मुज़क्कर आया इसमें या मोनस? हाँ क्या आया इसमें? ये सेंटेंस ये क्या बना ये सेंटेंस? इसमें मुज़क्कर के तौर पर ये इस्तेमाल हुआ है या मोनस के तौर पर? बताओ शाबाश। हाँ कैसे ये इस्तेमाल हुआ? शाबाश, मुज़क्कर के तौर पर इस्तेमाल हुआ। अब है और एक सेंटेंस है, चूहा बिल में घुस। क्या आएगा इसको? चूहा बिल में घुस गया। गया, शाबाश। ये भी है मुज़क्कर के। उसका भाई आज दिल्ली से वापस आया। उसका भाई आज दिल्ली से आया। हाँ हाँ, दिल्ली से उसका भाई आज दिल्ली से वापस आया। दिल्ली से आएगा। उसका भाई आज दिल्ली से आएगा। सो ये सब सेंटेंस हमने मुज़क्कर के तौर पर इस्तेमाल किए हैं। तो अब है यहाँ पर आपके सामने ये पेंसिल कॉपी है। यस मैम।
یہ سب جو تھے یہ تھے حقیقی مذکر مؤنث. کیا تھے؟ حقیقی مذکر مؤنث. اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی دو قسمیں ہیں, حقیقی تو غیر حقیقی. غیر حقیقی بے جان چیزیں جو ہوتی ہے تو غیر حقیقی ان کو کہتے ہیں. جو بے جان چیزیں ہوتی ہیں ان کو غیر حقیقی کہتے ہیں. بے جان اسموں کی تذکیر و تانیث فرضی بنائی جاتی ہے, صحیح نہیں ہوتی ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. ایسے اسموں میں جن کو نر فرض کیا گیا ہے تو ان کے مقابلے میں کوئی مادہ نہیں ہے. نر مادہ اس میں کرسی ہے, کرسی کا نر مادہ ہم کیا بتائیں گے؟ قلم ہے, قلم کا نر مادہ ہم کیا بتائیں گے؟ میم آواز نہیں آ رہی ہے. یس آواز آ رہی ہے. جن اسموں کو مادہ فرض میم آواز کٹ رہی ہے. تیری کرسی ہے. میم آپ کی آواز بالکل بھی نہیں آ رہی ہے. پتہ نہیں اس کو کیا آج ہو رہا ہے. ہاں خبر ہاں چلو بیٹا, تو میں آپ کو کچھ سینٹینس بتا رہی ہوں. تو دیکھو یہ ایک بڑا پتھر ہے, یہ ایک بڑا پتھر ہے. تو دوسرا میم آپ کی آواز کٹ کے آ رہی ہے. اور یہ میری ہاں پتہ نہیں آج نیٹ کی پرابلم ہے کچھ, یہاں ایسی ہی نیٹ چل رہی ہے آج, میں کچھ نہیں کر سکتی ہوں. میم کٹ کے آ رہی ہے. یہ ایک بڑا پتھر کے تو میری کرسی کو ہم نے مونس کے طور پر استعمال کیا ہے. میری کی وجہ سے یہ مونس بن گئی میری. یہ اچھا قلم ہے, اچھا قلم, اچھا کی وجہ سے قلم مذکر بن گیا. چاند چمکتا ہے, چاند بن گیا مذکر. اور آپ کی اینک کہاں ہے؟ آپ کی اینک تو کی ہم نے اس میں لگا کی کتاب میرے پاس ہے, اس کی کتاب
آپ یہ یاد رکھو کتابوں کے جو نہ ہے وہ سب مونس ہے بغیر قرآن کے. قرآن پاک مذکر ہے، باقی سب کتابوں کے نام مونس ہے. تو یہاں پر بے جان اسموں کی تذکیر تانس محض اعتباری اور سنی سنائی ہیں، جس میں کوئی نہیں آپ کیا بولتی ہے؟ کیا لگے گا آپ؟ میں بھی آپ کی آواز نہیں سن رہی ہوں، یہی بات ہے نا، مجھے آواز ہی نہیں آ رہی ہے آپ کی. یہ پینسل ڈیش ہے، یہ پینسل ڈیش ہے، یہ پینسل میری ہے، یہ پینسل میری ہے. وہ پینسل جو وہ مونس کے طور پر استعمال ہوا ہے. میرا ہے مونس کے طور پر استعمال ہے تو سارے استعمال ہوئے ہیں. یہ میں نے آج آپ کو سمجھایا مذکر مونس کو آپ کیسے جملوں میں استعمال کرتے ہیں، اور حقیقی مذکر مونس کیا ہے. جاندار چیزوں کے جو مذکر مونس ہے وہ حقیقی ہے، اور جو بے جان چیزوں کے مذکر مونس ہے وہ غیر حقیقی ہیں. بس آج کے لیے اتنا ہی، باقی دوسرے دن انشاءاللہ ہوگا. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلو آپ کو آج